बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। मुझे कई लेडीज बहनों का मैसेज आया, उन्होंने कहा बाज भाई हमने आपकी वीडियोस देखी हैं, आप औरतों को, चलो अच्छी बात है, आपने बहुत अच्छी सजेशन दी, औरतें कैसी होनी चाहिए, बड़ी उम्र से निकाह नहीं करना चाहिए, तो बुरी औरतों के बारे आप कोई बुरे मर्दों पे भी कोई वीडियो बनाई है। बिल्कुल आपने सही कहा, अच्छी आपने मेरी याद दहानी करा दी। देखिए हमारे माशरे में हर किस्म का आदमी है। ये 5 फिंगर्स आर नॉट इक्वल, 5 उंगलियां बराबर नहीं है। तो हमारे माशरे में ऐसे बहुत सारे आदमी हैं। सबसे इनका बड़ा इशू ये है कि अक्सर हमारे मर्द कमाते नहीं है। ये बड़े दुख से बात कहनी पड़ रही, ये बड़ी दुख से बात कहनी पड़ रही। आदमी का काम है घर के बाहर कमाना, औरत का काम है घर की निगहबानी करना। जो हमारे माशरे में बहुत सारे लोग हैं जो कमाते नहीं हैं, जो अपनी बीवियों को, माओं को, बेटियों को उनके घर में बैठ के उनकी खटिया खा रहे होते। इनको उर्दू में कहते हैं दल्ले दलाल कहा जाता है, इंग्लिश में इनको कहते हैं मॉडर्न बॉय, मॉडर्न मेल, फैशन, इसको इंग्लिश में इनको कहते हैं ये लोग। ठीक है, ए ग्रेट फादर इंग्लिश में कहते हैं, ये ग्रेट फादर हैं जी, जो बेटियों का खटिया घर में बैठ के खा रहे हैं, अपनी किसी का खटिया खा रहे हैं। तो ऐसे मर्दों के साथ मेरा कोई ताल्लुक नहीं है माशरे में। भाई एक आप आदमी हैं, आपको अल्लाह ताला ने औरत की से ज्यादा ताकत दी है। आपका काम है आप बाहर जाएं, आप कमाएं। मेरे तमाम देखने वालों, जब मैं छोटा था तो मैं भी यही सोचता था उस वक्त। मैं ये यानी कि मैं ये सोचता था यार मुझे बना पका पकाया सब कुछ मिल जाए। मैं आपको सही कह रहा हूँ ये बात। मैं ये सोचता था यार मुझे कोई ऐसी लड़की मिल जाए जो मतलब कि करोड़पति हो, अरबपति हो। मेरे तमाम देखने वालों, ये बात नहीं कि ऐसी खवातीन मेरी जिंदगी में नहीं आई, लेकिन कुछ चीजें ऐसी थी जो मुझे बुरी लगती थी। मैं लेकिन उन चीजों को हासिल करने के लिए भी वो चीजें मुझे हासिल नहीं हो सकती थी। फिर मैंने ये जाना यार जो इंसान अपनी कमाई में से, अपनी मेहनत से जो मेहनत करता है तो अल्लाह को भी उस बंदे पे नाज होता है। फिर मुझे समझ आई अपनी कमाई अपनी होती है, अपनी मेहनत अपनी होती है। अगर आज मैं किसी के नीचे लगूंगा, कल को मुझे 2-4 बातें भी सुननी पड़ेगी। यानी कि मोहताजी की जिंदगी बहुत ही ज्यादा जिल्लत की जिंदगी अल्लाह किसी को ना दे। तो इंसान जो खुद कमाता है लस्ते आम वही उठाता है। हमारे माशरे में बहुत सारे ऐसे हैं, हम बहुत सारे मर्द ऐसे हैं, एक तो कमाते नहीं है, दूसरा झूठ बहुत बोलते हैं, दीन से दूरी। बचपन में लड़कों को इंग्लिश तालीम देना शुरू हो गए, इखलाक, प्यार, मोहब्बत, टॉलरेंस, ये चीजें बिल्कुल नहीं सिखाई जाती, क्योंकि मेन मकसद है अंग्रेजों का गुलाम बनाना और कुत्ते की तरह जिंदगी गुजारना। ये इंग्लिश लोग कुत्ते हैं बेसिकली, ये गलीज लोग हैं माशरे में। यानी कि गलीज में क्यों कह रहा हूँ, बाप बेटी के साथ तमीज नहीं है, माँ बेटे के साथ तमीज नहीं है। ये नहीं कि इस तरह ये लोग मतलब कि एक दूसरे से सोबत भी कर लेते हैं। भाई उन लोगों में, हम लोगों में वो दुनिया के खासगार है, आखिरत में कोई सा नहीं। वो यार मुस्लिम, बट डिफरेंट मुस्लिम और नॉन मुस्लिम। अगर हाँ आप ठीक है तालीम आप किसी की जबान पढ़ते हैं, लेकिन आप उसका कल्चर फॉलो ना करें। आप मुसलमान है भाई। अब मुझे पता है जी, मेरा लिबास शलवार कमीज है फॉर एग्जाम्पल, मुझे चाहिए मैं वो पहनूं। मुझे पता है हाथों से खाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, मुझे चाहिए मैं उनको आपका सल्लम को फॉलो करूं। मुझे पता है आपका सल्लम ने सुनते रसूल रखी है, मेरा काम है मैं थोड़ी या ज्यादा मैं सुनते रसूल की तरह अपना चेहरा बनाऊं। हाँ जी आदमी है। अब मैं मूछ भी काट दूं, दाढ़ी भी काट दूं, मम्मी डैडी क्या है, मम्मी डैडी बॉय, प्ले बॉय, ये अंग्रेजों की नाजायज औलादे हैं ये चीजें। हमारे लड़कों ने ये चीजें स्कूलों में सीखी जाके। तो मेरे जो लोग, तमाम जो लोग देख रहे हैं, जो सुन रहे हैं, ये चीजें आजकल आपको बुराई नहीं लगती। हमारे माशरे में बहुत सारे ऐसे लड़के हैं, शादियां तो मालदान करा देते हैं लेकिन उनकी जिम्मेदारी नहीं उठाते। लड़कियों की माओ के कहने पे चल रहे होते हैं। और भाई माओ जी ने कब्रिस्तान पहुंचना जे, प्यो जी ने कब्रिस्तान पहुंचना जे, उन्होंने थानू नहीं बचाना, ना तुसी उन्होंने कब्रे जाना, ना उन्होंने तुहाडी कब्र च आना जे। मेरे भाई आने वाला वक्त आपका है, यू हैव अ चॉइस। हाँ माँ बाप की जायज बात माने जो मानने की है, वो भी किसी की बेटी है, आप उसको घर भी आके लाए हैं। देखें वो भी तो किसी का खून है ना। नहीं सोचते तुम लोग ये बात, तुम सोचते भाई ये हमारे पेट से है, ये हमारा बहन है, ये हमारा भाई है।
ایسا نہیں سوچنا چاہیے. پہلی چیز نیسیسری ہے انصاف سے فیصلے کرو. انصاف. آپ میں نے بہت سارے آدمی دیکھے ہیں وہ اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں. ماں جیسا کہے, ماں کہہ رہی اس کو طلاق دے دو, وہ اس کو طلاق دے, جی مینوں ماں نہیں لبے گی مینوں بیوی مل جائے گی. اتنا غلط کنسیپٹ ہے. آپ کے پاس غلط کنسیپٹ کیوں ہے؟ ماں کو دیکھیں, کیا ماں وہ حکم جاری تو نہیں کر رہی جو ظالمانہ ہے, جو میرے اللہ اس کے رسول کے خلاف ہے؟ بالکل نہ مانو اس کی بات. آپ کو اللہ خود کہتا ہے قرآن میں, ماں کی ہر بات, والدین کی ہر بات نہ مانو. میرے تمام آؤ میں آپ کو دکھاؤں. دنیا میں والدین کے ان کی مدد کرو, ان کی فرما برداری کرو. وہ ان کی بات آگے کیوں نہیں بتاتے یہ مولوی, پتہ نہیں کیا ہے ان کو. آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کی وہ بات ہرگز نہ ماننے جو میرے احکامات کے خلاف ہو. اب مجھے پتا ہے میرا باپ اگر مجھے جھوٹ سکھاتا ہے, مجھے کہتا ہے جا کوئی آیا لیکن اس کو بول میں گھر نہیں ہوں, میں کیوں کہوں گا باہر جا کے؟ سوچنے کی بات ہے نا. میں کہتا میرا باپ مجھے جھوٹ سکھا رہا ہے. اب میری ماں مجھے کہتی جا اس کو قتل کر کے آ. اب میں اس کو دیکھتا ہوں کہ یار میں اس کو قتل کس وجہ سے کروں؟ قتل کرنا پاپ ہے جی. اب میں اس کو جا کے قتل کر دوں گا. میری ماں نے کیا ہے, میری ماں دے تھلے قدمہ تھلے جنت ہے. پاگل تو نہیں ہو؟ ماؤں جی دے قدمہ تھلے جنت ہے لیکن ماؤں جی خود جنت چ نہیں ہے. کبھی پڑھا آپ نے؟ بھائیوں عملوں کے ساتھ رتبے ہوتے ہیں. تو ہمارے مردوں کے اندر یہ بہت ساری برائیاں پائی جاتی. ذمہ داری نہ سمجھنا, عورتوں کو خرچہ نہ دینا, اوپر سے جا کے دوسری شادی کر لینا. بھائی پہلے والی کو تو سنبھال, تو دوسری کرنے جا رہا ہے. اس کو تو نے بھوکا بنگالی کر دیا, تو دوسری کرنے جا رہا ہے. جاہل آدمی, پاگل تو نہیں ہے؟ پھر اوپر لڑکیوں سے چلو شادی نہ بھی کریں, ریلیشن رکھنا, مطلب کہ سیکس کرنا. میں نے بہت سارے آدمی دیکھے ہیں جو مطلب کہ سیکس کرتے ہیں شادی ہونے کے باوجود بھی, یعنی کہ پیسے دے کے, رقم دے کے, بہت ساری. کیونکہ آج کل دلے زیادہ ہے نا ہمارے ملک میں, دلہ گیری بہت زیادہ ہائی لیول پہ, جس کو ایکسٹرا آرڈنری لیول چل رہی ہے. تو بھائی غلط کام کرتے ہیں. میرے بھائیوں مجھے سمجھ نہیں آتی, جب وہی جو چیز تم باہر دیکھ کے آ رہے ہو وہی چیز گھر پڑی ہوئی ہے, کیا لگا ہوا ہے اس میں جو آپ اس کے پیچھے جا رہے ہو؟ پاگل تو نہیں ہو؟ جو پیسے تم وہاں 10,000 20,000 25,000 ان کو جا کے کھلاتے ہو, وہ پیسہ تم اپنی بیوی پہ خرچ کر دو, اس سے بہتر نکل آئے گی اور صاف ستھری. جو تم باہر جا کے مزے لینے جاتے ہو, تم اللہ کے بندے وہ پیسہ ادھر انویسٹمنٹ کرو اور تمہیں گھر بیٹھے صاف عورت مل رہی ہے. میرے بھائیوں اور بہت ساری دیگر برائیاں ہیں ہمارے مردوں کے اندر. جھوٹ بولتے ہیں, غیبت کرتے ہیں, چگلی کرتے ہیں, اچھا گرانے میں لگے رہتے ہیں, ٹھیک ہے نا, اور مطلب کہ بیویوں کو حق نہیں دیتے. پھر اور اوپر سے عورتوں کو تشدد کا نشانہ بناتے ہیں اور بہت سارے کام کرتے ہیں. دیکھیں اس قسم کی میرے خیال میں ہاں کوئی جائز کوئی بات ہو, وہ بھی نارملی طور پہ ہلکا پھلکا چلو ہوتا ہے, لیکن زیادہ اس طرح یہ غلط بات ہے. کسی کو ناجائز نہ مارو. آپ ایک آدمی ہیں, ہاں عورت کوئی غلطی کرے اس کو سمجھو, نہ مانے پھر تھوڑی ٹکور کر دو اس کی. اللہ کا حکم ہے, یہ باقاعدہ قرآن کے اندر آیا ہے کہ آپ اس کو صحیح تھوڑا سا سمجھ بات کو. لیکن اور بیوی کا بھی کام ہے کہ اس کا حکم مانے. تو میرے تمام دیکھنے والوں, ہمارے مردوں کے اندر بہت ساری برائیاں ہیں, میں یہ نہیں کہتا نہیں ہے. تو یہ تو لیڈیز کو سوچنا چاہیے, آپ ایسے لڑکے کے ساتھ شادی ہی کیوں کرتی ہیں؟ آپ کو پتہ ہے وہ دیندار نہیں ہے, اس کا کہیں دین سے تعلق نہیں ہے. دیندار سے مراد جو عملی طور پہ دین سمجھتا ہو, یہ خالی نمازیں گٹے نہ رگڑتا ہو, ایسا دین کی بات نہیں کر رہا. یہ دین نہیں ہے. دین یہی ہے کہ عمل صالح کرتا ہو, اچھی بات کرتا ہو, معاشرے میں اس کو اچھا جانا جاتا ہو. سمجھ نا بات کو. آپ بھی تو ماڈرن لڑکے پسند کرتی ہیں, ماڈرن ممی ڈیڈی, سنگل شوہر میں اس قسم فینسی. تو بھائی فینسی جائیے, تو پھر فینسی لڑکے بھی ایسے پلے بوائے سے شادی ہو رہی ہے آپ لوگوں کی, بعد میں آپ تنگ ہو جاتی ہیں, طلاق لے کے گھر آ جاتی ہیں. سمجھ رہے بات کو. یہ جتنے بھی آپ کو چمکتی ہوئی جو چیزیں نظر آتی ہیں یہ بے مقصد ہیں, ان میں پائیداری نہیں ہوتی, یہ کھوکھلے ہوتے ہیں لوگ اندر سے. ہمیشہ سمجھدار, انٹیلیجنٹ اور دیندار آدمی سے شادی کریں, چاہے وہ تھوڑا کم پڑھ لکھا ہو, لیکن آپ کی عزت کو تو تار نہ کرے, آپ کو غیر محرم کے سامنے تو نہ بٹھائے. اچھے آدمی کبھی بھی ایسا نہیں کرتے, ٹھیک ہے نا. ہاں جی. تو اس لیے الحمدللہ مجھے دوستو اب مجھے دعا میں یاد رکھے گا. یہ مردوں کی میں نے تھوڑی بہت آپ کو چیزیں بتائی ہیں, اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں لیکن ویڈیو تھوڑی لینتھی ہو جائے گی. اب میں جانا چاہوں گا. ہوپ دان سے دیکھتے رہیے. اللہ